अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो देख रहे हैं। नाज़रीन, उमूमन इस व्लॉग में हम गुफ्तगू करते हैं जमहूरियत, इंसानी हुकूक, सियासी पार्टियों के अजीम आदर्शों के हवाले से और उनकी जदोजहदों के हवाले से। लेकिन सियासी पार्टियों का जो मयार है वो अलग अलग होता है। इक़्तिदार में जब पार्टियाँ होती हैं तो वो दूसरों से ये तकाज़ा रखती हैं, अपोजिशन में जब पार्टियाँ होती हैं तो तकाज़ा रखती हैं कि इंसानी हुकूक का एहतराम किया जाए। लेकिन जब ख़ुद इक़्तिदार में आ जाती हैं तो इंसानी हुकूक तो क्या, इंसानी ज़िंदगियां भी उनके साए तले ख़त्म हो जाती हैं और उस पर सियासी पार्टियां बिल्कुल ही खामोश रहती हैं। एक ऐसा ही दर्दनाक सान्या सिंध में हुआ है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, पाकिस्तान जमहूरी तहरीक की सरकर्दा पार्टी है, उसकी सिंध में हुकूमत है और उसकी जो इंतज़ामी मशीनरी है उसने यूनिवर्सिटी के आखिरी साल के एक नौजवान को गोलियों से भून के मार दिया है पुलिस के हाथों। उस पे खामोशी है मुकम्मल तौर पर सरकारी सतह पर। आज हम गुफ्तगू उसके हवाले से करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें और व्लॉग देखें। आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। नाज़रीन, जब कुछ अर्सा पहले एक 37 बच्चे पर इस्लामाबाद में पुलिस ने गोलियां बरसाई थी और उनको कत्ल किया था, तो सारे मुआशरे ने उस पर तनकीद की थी और जायज़ तनकीद की थी और इमरान ख़ान को आड़े हाथों लिया था, क्योंकि उस इस्लामाबाद में फेडरल गवर्नमेंट है। और ऐसे ही पंजाब के जब दूसरी जगहों पे वाक़यात हुए थे, रेप केस, साहिवाल रेप केस और दूसरे हुए थे, तो पंजाब की हुकूमत को आड़े हाथों लिया गया था और ये दुरुस्त किया गया था। ये सोसाइटी का काम है। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि जिन पार्टियों और जिन तंजीमों ने आड़े हाथ लिया था उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है और सिंध में ये हुआ है कि 10 फरवरी को सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो में सैकड़ों स्टूडेंट्स के सामने एक नौजवान इरफान जतोई को पुलिस ने उठाया। वो पुलिस अफसर्स के नाम जो हैं वो भी ज़ाहिर कर रहे हैं तलबा, और वो ख़बरें 11 फरवरी की सिंधी अखबार, उर्दू अखबारात, टेलीविज़न चैनल्स पे उस नौजवान के गिरफ़्तारी की ख़बर भी चली हुई है, उसकी तस्वीरों के साथ और उसके दूसरे मामलात के साथ। ये नौजवान इरफान जतोई था और ये सोशलॉजी डिपार्टमेंट के आखिरी साल का स्टूडेंट था। इसको यहाँ से उठाया गया। उसके बाद कोटली की अदालत में, जामशोरो की अदालत में एक पिटीशन दाखिल की गई जिसमें कहा गया कि जामशोरो पुलिस ने हैदराबाद पुलिस से मिलके इस नौजवान को उठाया है और 18 फरवरी को जो पेशी हुई उसमें ये आके जामशोरो पुलिस ने जवाब दिया, हैदराबाद पुलिस ने ये जवाब दिया कि हमने इस बंदे को नहीं उठाया है। लेकिन लोगों को पता था कि ये गिरफ़्तार हुआ। एक SHO हैं हैदराबाद से, निसार शाह, उन्होंने गिरफ़्तार किया और सक्खर के SSP इरफान सम्मू के हवाले किया। ये तकरीबन आप देखें कि उसको 1 महीना तकरीबन हो जाता है, तो वो बंदा खामोश था। लेकिन गुज़श्ता शब सक्खर पुलिस के हाथों एक मुकाबला पुलिस इनकाउंटर का बताया गया। ये जैली मुकाबले, जैली इनकाउंटर हर जगह होते हैं और ये सिंध में भी हो रहे हैं। तो ये इनकाउंटर बताया गया और बताया गया कि नेशनल हाईवे के करीब कुछ मुसल्लह अफराद खड़े थे, उनसे इनकाउंटर हुआ और उसमें एक बंदा मारा गया जिसकी बाद में पहचान हुई तो वो इरफान जतोई था। रोहड़ी तालका हॉस्पिटल में उसका लाश लाया गया और उसके भाई ग़ुलाम नबी खरोस ने उसकी लाश की पहचान की और उन्होंने कहा कि ये बंदा 1 महीने से पुलिस के कब्ज़े में था और वो पुलिस के कब्ज़े में होने की वजह से वो 20 लाख रुपए पुलिस रिश्वत मांग रही थी। ये उसके भाई और उसके वालिद का बयान मीडिया पे आया है, ये रिकॉर्ड पे मौजूद हैं और हम वो दे नहीं सके। इसके साथ 2 और नौजवान भी थे, एक सफ़ीउल्लाह जागीरानी और एक दूसरा बंदा था। वो पैसे दे के आज़ाद हो गए और गुज़श्ता सब ये पुलिस ने
جیلی انکاؤنٹر کر کے ایک ایسے نوجوان کو مار دیا جس کا فائنل ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا، وہ آئندہ کا خواب تھا، آئندہ کی امید تھا اپنے گھر کی۔ یہ دیہات کے رہنے والے لوگ ہیں، انہوں نے بڑی مشکلوں سے اپنے بچے کو ظاہر یونیورسٹی تک پہنچایا تھا، لیکن اس کو اس بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ اور اب پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ اس بندے کے خلاف سکھر، خیرپور، نواب شاہ اور دوسری جگہوں پہ کیسز داخل تھے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کے اوپر کوئی کیسز بھی داخل تھے تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس کو کسی عدالت میں پیش کیا جاتا۔ ان پولیس نے تو خود ایک عدالت میں، جامشورو کی عدالت میں، یہ بتایا کہ یہ ہمارا بندہ ہماری تحویل میں نہیں ہے، اور اس کے بعد اگر سندھ یونیورسٹی سے اٹھایا گیا بندہ، سب نے دیکھا، اور وہ سکھر پولیس کے حوالے کیا گیا اور پھر انکاؤنٹر کر کے اس کو مارا گیا، اور یہ انتہا کی حد ہے۔ اس کے بعد جو ہے آج سندھ یونیورسٹی میں بھی گزشتہ دنوں سندھ یونیورسٹی میں بھی احتجاج ہوا ہے، اسٹوڈنٹس نے بائیکاٹ کیا ہے، اور قاضی احمد بائیکاٹ ہوا ہے، خیرپور میں احتجاج ہوا ہے، ساری سندھ میں احتجاج ہے۔ سوشل میڈیا پہ جسٹس فار عرفان جتوئی کے نام سے مکمل طور پر ایک کمپین بھی چل رہی ہے، لیکن جس طریقے سے انصاف مل سکے اس سلسلے میں کوئی کارروائی نہیں ہو رہی ہے۔ سندھ حکومت اب اس پہ کہتے ہیں کہ وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی انکوائری اور فلاں انکوائری، یہ انکوائری کروا دیں گے، لیکن یہ بات یہ ہے کہ جب یہ خود پولیٹیشینس انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، تو ڈیموکریسی اور انسانی حقوق میں سب سے بڑا جو حق ہے وہ ہے انسانی زندگی کا حق، زندہ جینے کا حق۔ یہ کس نے ان کو حق دیا ہے کہ لوگ وہ پکڑیں اور ماریں؟ اور اس طریقے سے یہ کوئی پہلی واردات نہیں ہو رہی ہے، اس قسم کی کئی وارداتیں ہو چکی ہیں، اور اس سلسلے میں خاص طور پر بلاول بھٹو زرداری کو نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ یہ اس کی پارٹی کی حکومت ہے۔ مراد علی شاہ چیف منسٹر ہیں، وہ اس پہ بالکل خاموش ہے۔ اور یہ جب یہ ہم نے دیکھا کہ جب واقعہ ستی والا واقعہ ہوا یا دوسرے واقعات پنجاب میں ہوئے تو بلاول بھٹو نے ٹویٹس کیے تھے، تنقید کی تھی، آڑے ہاتھوں لیا تھا، یہ اسمبلی کے فلور پہ بھی معاملہ گیا تھا، لیکن اس معاملے پہ یہ مکمل طور پر خاموشی ہے۔ یہ اس سے ڈبل سٹینڈرڈز ظاہر ہوتے ہیں، اور آپ اندازہ کریں کہ کیا اس خاندان میں اس نوجوان کی والدہ، اس نوجوان کی بہنیں، اس نوجوان کے بھائی، اس نوجوان کے والد اور دوسرے رشتہ دار، اس کے دوست، ان کے دلوں پہ کیا گزرتی ہوگی۔ اور سب سے بڑی بات کہ یہ یونیورسٹیوں سے، تعلیمی اداروں سے ایسے اٹھا کے لے جاتے ہیں اور لوگ غائب ہو جاتے ہیں، ان کو ایک مہینہ غائب رکھا جاتا ہے۔ 20 لاکھ روپے ان کے ورثاء کہتے ہیں کہ رشوت مانگی گئی کہ ان کو آزاد کرے۔ یہ گورننس ہے جس کے لیے کیا آپ پھر امید رکھتے ہیں کہ یہ نوجوان آپ کے لیے، آپ کے پولیٹیکل نظریات کے لیے آگے بڑھیں اور وہ آ کے اپنی قربانیاں دیں؟ جس حکومت میں پولیس اتنی پولیس بے لگام ہو جائے گی کہ یونیورسٹی سے دوسرے سینکڑوں طلباء کے سامنے کسی بھی نوجوان کو اٹھا لے جائے گی، وہ اپنی مرضی سے غائب کرے گی، دوسری پولیس کے حوالے کرے گی، دوسری ڈسٹرکٹ کی پولیس اس کو گولیوں سے بھون دے گی، اور بعد میں یہ پولیس سرمن بھی دے گی کہ یہ دہشت گرد تھا۔ بھائی یہ دہشت گرد تھا، کرمنل تھا، اگر اس کے اوپر کوئی چارجز تھے تو یہ ملک سویلین رائٹس ہے، لوگ عدالتیں موجود ہیں، عدالتوں میں جایا جائے۔ یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ لوگ اٹھاتے جائیں اور لوگوں کو گولیوں سے بھون کے دیے جائیں؟ اس پہ پی ڈی ایم کی پوری قیادت کو احتساب کرنا چاہیے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کا، اور اپوزیشن ظاہر ہے اس معاملے اپوزیشن کا بھی یہ کردار ہے کہ وہ حلیم عادل کو جیلی سیلی کوئی اگر چوٹ لگتی ہے تو وہ سر پہ اٹھا دیتے ہیں، لیکن اس قسم کے واقعات پہ وہ بھی خاموش ہے۔ یہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے، اس کو مثال بنانا چاہیے کہ کوئی پولیس افسر آئندہ اس قسم کی زیادتی نہ کرے، ناانصافی نہ کرے، اور یہ ٹرینڈ بند ہونا چاہیے کہ جس پولیس والے کو جس کو چاہے مرضی آئے گی وہ کسی کو بھی بندے کو اٹھائے گا اور سامنے اٹھا کے گولیاں مار دے گا۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔